योर वॉइस के साथ। नाज़रीन, आज का प्रोग्राम हम जिस मौजू पे करने जा रहे हैं उसके बारे में मैं ये कहता चलूँ कि ये मेरी जो टॉप प्रायोरिटीज़ हैं यहाँ पे काम करने के हवाले से, उनमें से ये भी एक है जिस पे मैं सबसे ज़्यादा तवज्जो देना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ कि मेरी कम्युनिटी, हमारी कम्युनिटीज़ के बारे में बहुत ज़्यादा सोचे, बात करें, क्योंकि ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है हमारे लिए। ख़ास तौर पे जब हम एक माइनॉरिटी में हैं यहाँ पे, तो उसमें इस चीज़ की इम्पोर्टेंस और भी बढ़ जाती है। इसलिए आज मैंने जिस पैनल को दावत दी वो बहुत इम्पॉर्टेंट है मेरे लिए कि वो इसी फील्ड में, यानी मीडिया की फील्ड में, और ख़ास तौर पे आज जो पैनल मेरे पास है उनमें प्रिंट मीडिया से ताल्लुक़ रखने वाले हजरात मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं। नाज़रीन, मैं आपको ये बता दूँ कि प्रिंट मीडिया या कोई भी मीडिया मेरे ख्याल से एक सोसाइटी का, एक माशरे का आईना होता है। हम उसमें अपनी शक्लें देख सकते हैं, हम अपनी अच्छाइयाँ और बुराइयाँ उसमें देख सकते हैं, महसूस कर सकते हैं और उनको दुरुस्त करने की कोशिश कर सकते हैं। मीडिया जब हमें हमारी खुशनुमाइयाँ दिखाता है तो हमें बहुत ज़्यादा खुश नहीं होना चाहिए। हमें ये भी देखना चाहिए कि हमारे अंदर कौन कौन सी कमियाँ रह गई हैं, हम उनको पूरा करने के लिए क्या कर सकते हैं। आज जिस पैनल को मैंने दावत दी उनमें मेरे पास एक बहुत खूबसूरत दोस्त हमारे, और इस मीडिया में जिन्होंने यहाँ पे बुनियाद रखी प्रिंट मीडिया में, मिरेकल न्यूज़पेपर के नाम से, जनाब नुसरत हुसैन साहब। बहुत मेहनत की, बैकग्राउंड उनका हालांकि जर्नलिज्म का नहीं था, डिफेंस फोर्सेस से, एयर फोर्स से ताल्लुक़, मगर यहाँ आके जब उन्होंने महसूस किया कि यहाँ मीडिया की हमें बेहद ज़रूरत है तो उन्होंने इस मामले में बहुत मेहनत की। नुसरत साहब, थैंक यू वेरी मच एंड वेलकम टू द शो सर। थैंक यू तारिक, थैंक यू वेरी मच। उसके बाद इस जो इन्होंने ये बेड़ा उठाया था मिरेकल के नाम से इस न्यूज़पेपर का, उसको कुछ अर्सा नुसरत साहब ने चलाया, बहुत मुश्किल हालात से उसको गुजार के जब वो इस हालत में पहुंचा कि वो फल देने के काबिल हुआ, तो उन्होंने अपने एक दोस्त जो उनके पार्टनर भी थे उनके हवाले किया, जो कि आजकल हमारी कम्युनिटी के लिहाज से बड़ी नोन शख्सियत हैं, नसीर पीरज़ादा साहब। नज़ीर पीरज़ादा साहब, थैंक यू वेरी मच एंड वेलकम। इट्स माय प्लेजर, थैंक यू वेरी मच एंड यू। नाज़रीन, आज हमारे एक तीसरे पार्टिसिपेंट जो और जिनको मैं जिक्र करना चाहूँगा, जिन्होंने एक और न्यूज़पेपर की बुनियाद रखी यहाँ पे, कनाडा टाइम्स के नाम से, चौधरी सनाउल्लाह साहब। उन्होंने खैर वादा किया था हमसे आने का, मगर वो शायद किसी वजह से नहीं आ सके। वो भी होते तो हम बात करते उनसे भी, मगर उनके साथ आज हमारे पास खुशकिस्मती ये है कि अब हम मीडिया में थोड़ा सा और 2 कदम आगे बढ़ रहे हैं। हमारे पास न्यूज़पेपर्स और आ रहे हैं। अभी एक नया न्यूज़पेपर जो पाकिस्तान पोस्ट के नाम से उर्दू का न्यूज़पेपर है। ये बड़ी खुशी की बात है कि यहाँ पहला न्यूज़पेपर जो कंप्लीट उर्दू में है वो शुरू करने का सेहरा जिनके सर जाता है जनाब शहबाज चीमा साहब। चीमा साहब, थैंक यू वेरी मच एंड वेलकम टू द शो एंड वेलकम टू द वैंकूवर आल्सो स्पेशली। नाज़रीन, आज हम उससे पहले कि हम इस प्रोग्राम का आगाज़ करें, मैं ये बताता चलूँ कि ये प्रोग्राम हमारा जो हमने पहले वादा किया था आपसे कि हर हफ्ते हुआ करेगा, इस वक्त हमने सोचा कि ये हर हफ्ते शायद मुमकिन ना हो सके हमारी कुछ अपनी मजबूरियों की वजह से, तो हम इसको हर 15 दिन के बाद, मगर अगेन ऑल्टरनेट सैटरडे को रात को 8 बजे ये पेश किया जाएगा। तो आज हम इस प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं जो मीडिया के मुतल्लिक़ है, जिसमें ख़ास तौर पे हम ये डिस्कस करेंगे कि मीडिया की हमारी खुसूसी हैसियत है यहाँ पे, एक मिनॉरिटी और एक ऐसी मिनॉरिटी जो एक मुस्लिम मुल्क से ताल्लुक़ रखती है। हमारी एक बड़ी खुसूसी हैसियत है बाकी मिनॉरिटीज़ से, तो उसमें एक मीडिया का रोल क्या होना चाहिए था, वो अपना रोल कितना अदा कर सका, कहाँ कमियाँ रह गईं, कहाँ ज़्यादा कोशिश की जा सकती थी, किस वजह से हम पीछे रह गए, हमें कहाँ होना चाहिए था आज, और इस सब चीज़ों के ऊपर बात करने के लिए आज जो हमारे पास पैनल है, मैं सबसे पहले क्वेश्चन अपना रखूँगा, सवाल पहला नुसरत हुसैन साहब से। नुसरत साहब, मीडिया के बारे में सबसे पहले जब मैं लोगों से बात कर रहा था कि जी हम ये प्रोग्राम करने जा रहे हैं, तो एक ख़ास दोस्त ने बड़ा ख़ास मुझे सवाल पूछा। उन्होंने कहा जी मेरी तरफ से ये पूछिएगा कि क्या वजह हुई कि हम जो आपने जो सोच के ये मीडिया शुरू किया था मिरेकल के नाम से न्यूज़पेपर, वो अखबार बनने की बजाय एक इश्तिहार बन गया है।
آپ کا کیا اس کے پیچھے ذہن تھا, کیا سوچ کار فرما تھی, کیا صرف آپ نے اس کو ایک بزنس سمجھ کے شروع کیا تھا یا اس کے پیچھے اور بھی کوئی مقاصد تھے؟ تو کچھ تھوڑا سا میں آپ سے سننا چاہوں گا اس بارے میں. چلو, آپ نے تو پہلے ہی سوال وہ کر دیا کہ اشتہار بن گیا. یہ ایک بہت بڑی کوشش تھی اس کو, لیکن آپ لوگوں کو ریئلائز کرنا چاہیے کہ جو بھی بزنس میں آتا ہے, جو شخص اس کو سروائیو کرنا ہوتا ہے, اس میں بہت, میں تو, میرے لیے یہ بزنس نہیں تھا, میرے لیے یہ جنون تھا. جب میں نے یہ اخبار چلا رہا تھا, اٹ واز اے ڈفرنٹ اسٹوری. روزانہ مجھے جو یہاں کے ناسور تھے, جو برائیاں تھیں, وہ میں نے اچھا کیا برا کیا, اس کو آپ لوگ خود جج کریں. لیکن میں بہت سنسیئرٹی سے اور بڑے دل سے, اور آپ نے بولا کہ میرا جرنلزم کا واقعی کوئی تجربہ نہیں تھا, لیکن میرے پاس جرنلزم کی ڈگری ہے, جرنلزم میں میں نے ڈپلومہ کیا ہوا یو ایس اے سے. سو آئی ہیڈ دیٹ بیک گراؤنڈ. پھر میری اپنی ایک سوچ تھی, اپنا ایک میرے سامنے ایک عجیب قسم کا ویژن تھا. میں 18 گھنٹے مجھے یاد ہے کہ میں نے اس پہ وداؤٹ اسٹاپ میں اس پہ اکیلا کام کرتا ہوں. اکیلا آدمی تھا جو اس اخبار کو چلا رہا تھا. ایک گرافک ڈیزائنر تھا, اس کو سارا بناتے تھے اخبار کو, اس کو پرنٹ کرانے کے لیے جاتے تھے, بانٹتے تھے, وہ سب میں خود اکیلا آدمی کر رہا تھا. تو میں نے جس وقت اس اخبار کو چلایا, اور الحمدللہ 5-6 سال تک میں اس کو جب چلاتا رہا ہوں, تو میں اس کو ایک جنون کے ساتھ چلا رہا تھا. بزنس آف کورس, کوئی بھی آپ جنون جو ہے اس کو آپ کس طرح آپ نے سروائیو بھی کرنا ہوتا ہے اس میں. تو آئی ڈونٹ بلیم دیم اگر اس وقت آپ اس کو بولتے ہیں کہ اشتہار کا نام دے رہے ہیں. تو although it doesn't look nice, but the fact remains, don't ignore the facts. اور نصر صاحب, میں اس میں چاہوں گا کہ یہ شاید جو الزام ہے وہ شاید آج کے جو پڑھنے والے ہیں وہ ان کا زیادہ فوکس شاید آج کی جو مینجمنٹ ہے, پیرزادہ صاحب شاید اس کے بارے میں زیادہ بہتر جواب دے سکے. تو میں چاہوں گا کہ آپ اس بارے میں, کیونکہ وہ تو اچھی بات ہے, مجھے یاد ہے کہ جیسے انہوں نے شروع کیا, جتنی محنت کی, تو آپ یہ فرمائیں کہ یہ الزام آپ پہ بھی آتا ہے, بلکہ آپ پہ زیادہ اس کا بوجھ آتا ہے, تو آپ کیا کہیں گے؟ کیانی صاحب اور جن صاحب نے یہ سوال کیا ہے, اگر آپ میرا پچھلا شمارہ دیکھیں, اس میں ایک لیٹر ٹو ایڈیٹر آیا ہوا ہے کہ نیوز پیپر لکس لائک ڈائریکٹری. یہ سوال جو ہے نا وہ میرے ذہن میں کافی دنوں سے پہلے بھی تھا, لیکن نصرت صاحب نے جو ابھی بات کی, 2 باتیں انہوں نے کی. سب سے پہلے میں گریٹ آنر نصرت صاحب کو دوں گا کہ ہی از دا پائنیئر. آئی ریسپیکٹ اے لاٹ اینڈ آئی ول ریسپیکٹ اے لاٹ ٹل دا اینڈ آف دا ڈے. جہاں تک سروائیول کی بات ہے کہ بغیر, کیونکہ 2 فیملی ہیں, جس طرح نصرت صاحب کام کرتے رہے اکیلے, اور اب وہی حال میرا ہے کہ میں اور میری فیملی 3-4-5 لوگ اس پہ دن رات کام کرتے, چاہے ہم بیمار ہوں یا کچھ ہوں, کسی حالت میں بھی. اور یہ اب رہ گیا کہ جی ایڈورٹائز کا یہ ہے کہ جب تک کچھ سروائیول آپ کے لیے نہیں ہوگا, اب جس صاحب سے میں کہوں کہ آپ کا ایڈ میں اندر لے جاتا ہوں, وہ ناراض ہو جاتا ہے, وہ کہتا نہیں. تو فار یور انفارمیشن کہ میں اس صاحب کا یہی جواب دوں گا کہ انشاءاللہ دا میریکل از گوئنگ ان 10th ایئر, فیبروری 23 کو اس کا 10ویں سال میں انٹر ہو رہا ہے. اور آپ لوگوں کو یہ خوشخبری سنانا, دیر ول بی نو ایڈ, دس از مائی ڈیسیجن آف دا ڈے, کہ دیر ول بی نو ایڈ آن فرنٹ, ایوری ایڈ ول بی گو آن page 3 اینڈ اٹس لک will be professional or it will go in the mainstream. Very good, very good. This is the fantastic. Right to the answer. I take it as the gentleman promise, and I'm sure you